बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन नाज़रीन, जिस मौजू को लेकर के मैं आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ वो है सास बहू के दरमियान एक खुशगवार रिश्ता। नो डाउट कि सास बहू के दरमियान अगर रिश्ता खुशगवार है तो फिर पूरे घर का माहौल भी खुशगवार होगा। लेकिन अगर सास बहू के दरमियान रिश्ता खुशगवार नहीं है, नफ़रतों का दौर अगर इस रिश्ते के दरमियान चले तो फिर इसका इम्पेक्ट पूरे घर पर पड़ता है और घर का माहौल ख़राब हो जाता है, बल्कि घर की खुशियों का ख़ात्मा हो जाता है। इसलिए इस मुख्तसर से वक्फ़े में हम ये अर्ज़ करने की कोशिश करेंगे कि आखिर वो वजहें क्या हैं, वो क्या असबाब हैं जिनकी वजह से ये माहौल खुशगवार होने के बजाय नफ़रतों में बदल जाता है, और फिर उनका हल ढूंढने की भी कोशिश करेंगे। जहाँ तक मैं समझता हूँ कि आम तौर से लड़की अपने घर को जन्नत समझकर ज़िंदगी गुजारती है। ससुराल जाने का ख़्याल तो उसके दिल में आता है, लेकिन चूँकि वहाँ के माहौल से वो नाआशना रहती है, उसके महसूसात में वो माहौल नहीं रहता है, इसलिए वो उसके लिए खातिर खा तैयारी नहीं कर पाती है। लेकिन जब उसकी शादी कर दी जाती है और जब वो लड़के के घर आती है, शौहर के घर आती है, तो पता चलता है कि यहाँ तो एक अजीब माहौल है। यहाँ सिर्फ़ एक शौहर के साथ निभाह नहीं करना है, बल्कि यहाँ तो पूरे घर वालों बल्कि पूरे ख़ानदान के साथ निभाह करना है। वो लड़की जिसको तो शौहर के रफ़ाक़त के आदाब और फ़राइज़ नहीं मालूम थे, आज उसे पूरे घर वालों के साथ निभाह करना है। दूसरी तरफ क्या होता है कि सास या जो घर के दूसरे मेंबर्स होते हैं, सदस्य होते हैं, उनके दिलों में ये बात रहती है कि आने वाली जो बहू है वो काफ़ी ट्रेंड होगी, काफ़ी कंप्लीट होगी और हर चीज़ में माहिर होगी। ऐसा लगता है कि उनके जहन में ऐसा बसा रहता है कि वो आने वाली लड़की गोया गुनाहों से और गलतियों से पाक होगी। अब होता ये है कि एक तरफ तो जहन में इधर ये तसव्वुर बना हुआ है, अब जब वो लड़की आती है और जहन में बने हुए तसव्वुरात ख़यालात पर उतर नहीं पाती है तो बार बार उसे तनकीद का निशाना बनाया जाता है। घर के अंदर शिकवा शिकायतों का बाज़ार गर्म हो जाता है। घर के जो बड़े हैं, यानी उस सास की जो बड़ी दूसरी बहुएं हैं, वो ऐसा समझने लगती हैं कि ये कितना कैसी इसके पास कोई तमीज़ नहीं है, किसी तरह का कोई इसके पास अक़्ल व शऊर नहीं है, इसको काम करने का कोई ढंग नहीं मालूम है। और फिर ये कि सारा काम जो पहले बड़ी बहू करती थी अब वो उस छोटी बहू के सर आ जाता है। तो हर तरह से एक ऐसा माहौल हो जाता है कि जिसका असर कहीं ना कहीं पूरे घर के माहौल को जला देने का काम करता है। इसलिए सास को चाहिए था कि वो आने वाली बहू को इस तरह से कंप्लीट न समझे, बल्कि वो समझे कि जो आने वाली बहू है ये ज़रूर नातजर्बाकार है, इसके पास ज़रूर हमारे तजर्बे की ज़रूरत है, इसको हमारे इल्म व शऊर और हमारे उमूर ख़ानदारी में जो हमें महारत है उसकी इसे ज़रूरत है। और फिर दूसरी बात यह है कि ये अपने घर वालों से जुदा होकर के आई है, माँ की ममता से अलग होकर के आई है, बाप की शफ़क़त से और भाइयों और सारी बहनों की मोहब्बतों से छूट करके ये हमारे पास आई है। इसके दिल को तानो तशनी के तीरो नश्तर की ज़रूरत नहीं है, बल्कि हमारी मोहब्बतों के मरहम की ज़रूरत है। इसे कदम कदम पे हमारी रहनुमाई की ज़रूरत है। अगर ये एंगल पूरे घर वालों के अंदर बना हुआ है तो मैं समझता हूँ कि ये माहौल हमेशा दिन ब दिन खुशगवार होता जाएगा। इसी तरह से अगर कभी इसमें कमी पाली गई, इसको समझने में हमने तसाहुली बरती, सुस्ती बरती या समझ भी लिया लेकिन इसको अमल में नहीं लाया, तो होता ये है कि माहौल दिन ब दिन ख़राब होता जाता है। अब वो सास घर के दूसरे मेंबर्स के सामने शिकायतें करने लगती है कि ये कैसी बहू है
کہ اس کو تو یہ نہیں معلوم، وہ نہیں معلوم، اسے اس چیز کا ڈھنگ نہیں ہے، اسے وہ چیز معلوم نہیں ہے، اس کو تو یہ بنانے نہیں آتا، یعنی طرح طرح کی شکایتیں اس کی زبان پر آنی شروع ہو جاتی ہیں۔ لیکن ان ساری شکایتوں کے باوجود دیکھتی ہے کہ یہ ہمارا ہی لڑکا ہم سے کم اور ہماری بیوی سے زیادہ محبت کرنے لگا، تب تو اس کی ساری دشمنی جو چھپی ہوئی ہوتی ہے وہ کھل کر کے سامنے آ جاتی ہے، اور اگر لڑکا اس سے الگ ہونے پر راضی نہ ہو تو پھر معاملہ اور خراب ہو جاتا ہے، اور دن بدن ماحول گھر کا خراب ہوتا جاتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ گھریلو معاملے میں یہ کس طرح سے ہماری نافہمیوں کا نتیجہ ہوتا ہے کہ گھر کا ماحول جو پیار کے لیے ہے، جو محبت کے لیے ہے، وہ نفرتوں میں بدل جاتا ہے۔ اسی طرح سے کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ لڑکی جہاں آئی ہے، گھر والے، سسرال والے اس کو دہیج کا یا مختلف چیزوں کے بارے میں اسے چبھانا شروع کر دیتے ہیں کہ تم بھلا کیا لے کر کے آئی ہو، یا کوئی اگر سامان لے کر کے آئی ہے تو یہ سامان کیا ہے، کیا حیثیت ہے، اس کو ایسا ہونا چاہیے یا اس کی جگہ پہ یہ لاتے۔ اس طرح کی شکایتیں بار بار جب بہو سنے گی تو ظاہر سی بات ہے کہ اس کے دل میں تو اب محبت نہیں پیدا ہو سکتی ہے، اس کے دل میں نفرتیں پیدا ہوں گی۔ تو اگر کبھی کبھی ایسا بھی ہوگا کہ اس طرح کی شکایتیں بہت زیادہ ہونے لگیں گی تو بہو بھی اکتا کر کے کچھ نہ کچھ کہہ دے گی، تو اب اگر بول دے گی تو یہ دوبارہ دوسرا بڑا جرم ہو جائے گا، اور پھر گھر کے ماحول دن بدن خراب ہوتے جائیں گے۔ اس لیے وہ پیمانہ یاد رکھیں جو حضور اکرم سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دیا ہے، ہمیں بتایا ہے۔ حضور نے فرمایا ہے من لم یرحم صغیرنا ولم یوقر کبیرنا فلیس منا، جو ہم میں سے چھوٹوں پر شفقت نہ کرے اور جو چھوٹا بڑے کا ادب نہ کرے وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ یعنی اگر ساس ہے بلا شبہ وہ سینئر ہے، وہ بڑی ہیں، یا گھر کے اندر جو دوسری بڑی بہو ہیں وہ ظاہر سی بات ہے کہ عمر میں، تجربے میں، علم میں کہیں اس سے زیادہ ہیں، تو انہیں چاہیے کہ اس آنے والی چھوٹی بہو کے ساتھ نرم سلوک کرے، اس کے ساتھ شفقت و بھرا برتاؤ کریں، نہ یہ کہ اسے بات بات میں تانا دے اور اس کی کمیاں نکال کر کے گھر والوں کے سامنے، بلکہ گھر سے باہر دوسرے رشتہ داروں تک پہنچا دے، بلکہ خود اس کے گھر تک پہنچا دے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اور جو نئی نویلی بہو آئی ہے اسے بھی چاہیے کہ چونکہ وہ سارے لوگ اس سے بڑے ہیں عمر میں، تجربے میں، ہر لحاظ سے، تو ان کی قدر کرے، ان کی عزت کرے، اور اگر کوئی غلطی ہوتی بھی ہے تو دونوں طرف سے ہونا یہ چاہیے کہ اسے نظر انداز کرنے کی کوشش کرے۔ ایسا نہ ہو کہ چھوٹی سی بات ہو اسے بڑا معاملہ بنا دیا جائے، ایک ایشو بنا کر کے اور پورے گھر کے سامنے، پورے گھر کے سدسیہ کے سامنے لا دیا جائے۔ اس سے سوائے نفرت اور سوائے گھر میں دکھد ایک واتاورن پیدا کرنے کے اور کچھ نہیں ہے۔ لہٰذا اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر کے اندر خوشحالی آئے تو ہر رشتے کی قدر ہونی چاہیے، ہر رشتے کی عزت ہونی چاہیے، اور بلا شبہ ساس اور بہو کے درمیان جو رشتہ ہے یہ بھی بڑا مقدس، بڑا پاکیزہ رشتہ ہے۔ اس رشتے کو بھی ہمیں محبت کے لیے ہی استعمال کرنا چاہیے، اس رشتے کو بھی ہمیں گھر میں امن و چین اور شانتی کے لیے استعمال کرنا چاہیے۔ اور یہ کب ہوگا؟ جب دونوں طرف سے ہر طرح کی کوششیں ہوں گی اور چھوٹی چھوٹی باتوں کو نظر انداز کرنے کی صلاحیت اور ہمت سینوں کے اندر پیدا ہوگی۔ وما علینا الا البلاغ۔